अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमाने आखिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, तुम जहाँ कहीं भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, बेशक तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, हमने पिछली वीडियो के अंदर वज़ू के 29 मुस्तहब्बात का बयान सुनने की सादत हासिल की थी। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, अब हम वज़ू के 15 मकरूहात सुनने की सादत हासिल करेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इंशाअल्लाह बहुत कुछ मालूमात आप तक पहुँचेगी। तो हम शुरू करते हैं। फरमाया कि वज़ू के लिए नापाक जगह पर बैठना ये मकरूह है, यानी ऐसी जगह पर बैठना जो जहाँ पर अंदेशा हो कि वहाँ गंदगी है या नापाक जगह है, तो ऐसी जगह नहीं बैठना चाहिए कि ये मकरूह हाथ में से एक मकरूह अमल है। नंबर 2, नापाक जगह वज़ू का पानी गिराना, ये भी मकरूह है। नंबर 3, आज़ाए वज़ू से लोटे वगैरह में कतरे टपकाना। मुंह धोते वक्त भरे हुए चुल्लू में उमूमन चेहरे से पानी के कतरे गिरते हैं, इसका ख्याल रखिए। नंबर 4, क़िबले की तरफ थूक या बलगम डालना या कुल्ली करना, ये भी मकरूह है। यानी कि जब आप किबला रू होकर वज़ू कर रहे हैं तो आपने किबले की तरफ मुंह करके नहीं थूकना, बल्कि दाएं या बाएं जानिब थूकें, तो ये दुरुस्त तरीका है। वरना अगर किबले की तरफ थूकें तो ये मकरूह अमल होगा। नंबर 5, ज्यादा पानी खर्च करना भी मकरूह है। इस बारे में हजरत सदरुश्शरिया अल्लामा मौलाना मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैह बहार शरीयत हिस्सा 2 सफ़ा नंबर 23 पर इरशाद फरमाते हैं, नाक में पानी डालते वक्त आधा चुल्लू काफी है, तो अब पूरा चुल्लू लेना इसराफ है। यानी अगर आधे चुल्लू से काम हो रहा है तो पूरा चुल्लू लेना ये इसराफ है, और इसराफ यकीनन गुनाह है। नंबर 6, इतना कम पानी खर्च करना कि सुन्नत अदा ना हो, ये भी मकरूह है। बहरहाल टोंटी ना इतनी ज्यादा खोलें कि पानी हाजत से ज्यादा गिरे, ना इतनी कम खोलें कि सुन्नत भी अदा ना हो, बल्कि मुतवस्सित हो, यानी दरमियानी हो। बाज लोग आजकल तो जदीद दौर है तो नल वगैरह का एहतमाम होता है घरों में, तो इस वजू खानों में भी एहतमाम होता है, तो इसका एहतियात करें, ना ज्यादा तेज नल खोल लें। बाज लोग खोल लेते हैं और खोल के बैठे रहते हैं, तो ये बहुत एहतियात करनी चाहिए। जब वजू कर रहे हैं वो तो बहुत ज्यादा एहतियात करना चाहिए। बाज लोग क्या करते हैं, नल खोल देते हैं, उसके बाद फिर आस्तीने वगैरह फोल्ड कर रहे होते हैं और जो है ना अपने कपड़े दुरुस्त कर रहे होते हैं। वजू खाने पर पानी के जो नल खुले होते हैं, पानी बह रहा होता है, जाया हो रहा होता है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि पहले अपने मामलात को निपटा लें, उसके बाद नल खोलें। और इस एहतियात से कि अगर कुल्ली कर रहे हैं तो एक हाथ नल पे रखें, तो नल खोलें, पानी लें, फिर बंद कर दें, कुल्ली करें, फिर दूसरी बार तीसरी बार इस तरह अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह इसराफ से भी बच जाएंगे। तो आए आगे सुनते हैं कि इतना कम भी ना हो कि सुन्नत भी अदा ना हो, इसलिए इससे बचना चाहिए। मुंह पर पानी मारना ये मकरूह है। बाज लोग यूं करके तेज करके पानी लेते हैं और यूं तेज मारते हैं, तो इस तरह मारना ये मकरूह है, बल्कि सही तरीका ये कि पानी आहिस्ता से लेकर पूरे पेशानी के पास से छोड़ें और अच्छी तरह चेहरे को धोया जाए। नंबर 8, मुंह पर पानी डालते वक्त फूंकना, फूंके मारते हैं, तो ये भी मकरूह अमल है। नंबर 9, एक हाथ से मुंह धोना के रवाफिज और हिंदुओं का शियार है। यानी एक हाथ से मुंह धोना, जबकि कोई शरी माजूरी ना हो, कोई ऐसी जरूरत ना हो। अगर ऐसा माजूर है कि उसके हाथ में चोट लगी है, पानी का डॉक्टर ने मना किया है और उस पर लगने से मना, तो फिर एक मजबूरी की सूरत अलग है। लेकिन अगर कोई मजबूरी नहीं है तो बिना वजह इस तरह करना ये मकरूह है, और फरमाया कि रवाविस और हिंदुओं का शियार है, तो यकीनन इससे बचना ही होगा। नंबर 10, गले का मसा करना। बाज लोग गले पे हाथ फेरते हैं, गीला हाथ, तो ये मकरूह अमल है, इस तरह नहीं करना चाहिए। नंबर 11, उल्टे हाथ से कुल्ली करना या नाक में पानी चढ़ाना, ये भी मकरूह अमल है। बाज लोग कर लेते हैं, तो इस तरह नहीं करना चाहिए। दूसरा तरीका यह कि सीधे हाथ का इस्तेमाल किया जाए। नंबर 12, सीधे हाथ से नाक साफ करना भी मकरूह है। जल्दबाजी में ध्यान नहीं रहता, तवज्जो नहीं होती,
تو وہ سیدھے ہاتھ سے ہی ناک کی صفائی وغیرہ کر لیتے ہیں، تو یہ مکروہ عمل ہے، تو اس سے بچنا چاہیے۔ نمبر 13، 3 جدید پانیوں سے 3 بار سر کا مسح کرنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ نمبر 14، دھوپ کے گرم پانی سے وضو کرنا بھی مکروہ ہے، وضو ہو جائے گا لیکن مکروہ ہوگا، تو بہتر ہے کہ بندہ اسی پانی سے وضو کرے کہ جو نارمل پانی ہو۔ نمبر 15، ہونٹ یا آنکھیں زور سے بند کرنا، اور اگر کچھ سوکھا رہ گیا تو وضو ہی نہ ہوگا۔ وضو کی ہر سنت کا ترک مکروہ ہے، اسی طرح ہر مکروہ کا ترک سنت ہے، یعنی اگر مکروہ چھوڑ دیتے ہیں تو سنت ادا ہو جائے گی، اور اگر مکروہ سنت کو چھوڑ دیتے ہیں تو پھر وہ مکروہ عمل ہو جائے گا۔ تو کوشش یہی ہو کہ بندہ اس چیز سے بچے، اور جو باتیں بیان کی گئی ان کو اپنی وضو کی پریکٹس میں لے کر آئیں اور توجہ کے ساتھ وضو کرے۔ جب ہمارا وضو اور ہماری طہارت کمپلیٹ ہوگی تو انشاءاللہ ہمارا دل عبادات میں لگے گا، اور انشاءاللہ اس کا لطف ہمیں آئے گا۔ اللہ عز و جل ہم نے آج کے اس سیشن کے اندر یہ سیکھا ہے وضو کے مکروہات کیا ہیں، تو ان باتوں کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ الکریم ہمارا وضو بہتر سے بہتر ہوتا چلے جائے گا۔ ابھی وضو کی تفصیلات اور وضو کے بھی فضائل انشاءاللہ میں نے بیان کرنے ہیں، تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو مزید وضو کے مسائل پیش کیے جائیں گے، بتائے جائیں گے، جو کہ بہت زیادہ ضروری اور اہم بات ہوگی۔ انشاءاللہ صبر کے 5 حروف کی نسبت سے زخم وغیرہ سے خون نکلنے کے 5 احکام بیان کیے جائیں گے، یعنی جن باتوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، کسی کے زخم ہو جاتا ہے، کسی کے دانہ یا تھوڑا یا پھنسی ہو جاتا ہے، تو اس میں سے پیپ مواد بہنے کا حکم بیان کیا جائے گا کہ کیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ شارٹس کلپ کے ذریعے بھی انشاءاللہ الکریم ہماری کوشش رہے گی کہ آپ تک یہ باتیں پہنچتی رہیں۔ تو میں آپ کو آج ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ بات بتانے جا رہا ہوں کہ یہ نماز کے احکام کتاب ہے، تمام معاملات اس سے بیان کیے جا رہے ہیں، تو آپ اس کو پرچیز کریں۔ دعوت اسلامی کے مکتبۃ المدینہ کی کسی بھی شاخ سے اس کو آپ پرچیز کر سکتے ہیں، تو آپ اپنے گھر میں بھی اس کو رکھیں۔ یہ بہت زیادہ ضروری کتاب ہے، یہ اس میں تقریباً 12 رسائل موجود ہیں۔ وضو کا طریقہ، وضو اور سائنس، غسل کا طریقہ، فیضان اذان، نماز کا طریقہ، مسافر کی نماز، قضا نمازوں کا طریقہ، نماز جنازہ کا طریقہ، فیضان جمعہ، نماز عید کا طریقہ، مدنی وصیت نامہ، فاتحہ کا طریقہ، یہ 12 رسائل قبلہ امیر اہل سنت نے اس میں تحریر فرمائے ہیں، اور بڑی کثیر اس میں معلومات ہیں۔ تو کوشش کریں کہ یہ پرچیز کریں، اپنے گھروں میں اس کتاب کو رکھیں، اس کو مطالعہ کریں۔ انشاءاللہ الکریم ہماری جو ذاتی عبادات ہیں، جو ہم پہ فرض ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ، جو ہم پر فرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیے، تو ان کتابوں کے ذریعے ہم ان باتوں کو سمجھ سکیں گے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ جو کچھ بیان کیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا، اور اگر ہمارا یہ انداز آپ کو سمجھ آ رہا ہو، پسند آ رہا ہو، تو کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجئے گا، اور آگے اس بات کو ضرور شیئر کیجئے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔